सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया में मैं हूं लीना इलियास, मेरे साथ मौजूद हैं समी इब्राहिम और राना ताहिर। आज के इस प्रोग्राम में हम दो लड़ाइयों का जिक्र करेंगे। एक वो लड़ाई है जो फवाद चौधरी और पीटीवी के एमडी के दरमियान चल रही है, और दूसरी जो लड़ाई है वो शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन साहब के दरमियान चल रही है। अब ये समी साहब फैसला करेंगे कि उन्होंने किस लड़ाई से आगाज़ करना है, और आप फैसला करेंगे कि कौन जो है वो सही बात कर रहा है और कौन जो है वो गलत बात कर रहा है। जी समी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मैं किसी लड़ाई से आगाज़ नहीं करूँगा प्रोग्राम का, मैं तो माफ़ी से करूँगा। एक पोल पर एक ख़बर चली जिसमें फैसलाबाद के एक डीएसपी हैं मिर्ज़ा साहब, उनकी उन्होंने अपनी फुटेज बनाई थी अपनी बेटी के साथ। तो शायद जो रिपोर्टर हैं उनको ये एहसास नहीं हुआ कि ये बाप और बेटी की फुटेज है। उसको उन्होंने सोशल मीडिया पर चलाया और जिससे यकीनन उनकी बड़ी दिल आज़ारी हुई होगी उस ख़ानदान की। मैं माज़रत करता हूँ बीइंग मैनेजिंग डायरेक्टर न्यूज़ बोल, मैं इस पर पूरी दिल से मैं माज़रत करता हूँ उनके साथ। ऐसा नहीं होना चाहिए था। जो हमारे रिपोर्टर हैं हमने उनको भी इस हवाले से जो भी इंटरनल हमारा एक मैकेनिज़्म है अकाउंटेबिलिटी का, उसमें वी हैव टेकन हिम टू टास्क। और बहुत बहुत माज़रत मिर्ज़ा साहब के साथ। उनकी बेटी जो है वो हमारी बच्चियों की तरह है, और बिल्कुल बाप बेटी कोई भी वीडियो बना सकते हैं। हम इस पर बहुत ज़्यादा माज़रत खाएं। दूसरी मैंने अपना माज़रत करनी थी आज। जैसे मैंने कहा कि ये आज माज़रतों और माफ़ियों का दिन है। 2-3 दिन पहले जब हम एक प्रोग्राम में थे तो जावेद चौधरी साहब बड़े नोन कॉलमिस्ट हैं हमारे मुल्क के। उनके क्योंकि वालिद साहब का इंतकाल हुआ था तो वहाँ पर हमज़ा शहबाज साहब अपनी पूरी टीम के साथ गए थे। मैंने उसमें हम लोग डिस्कस कर रहे थे नेक्सस के हवाले से। तो जो मैंने बात कही थी उसका मकसद कोई तनकीद करना नहीं था। सिर्फ मैं ये चाह रहा था कि आदमी जिसके साथ भी हो तो बिल्कुल ओपनली उसके साथ होना चाहिए। लेकिन बहरहाल क्योंकि उनके ये वालिद साहब के इंतकाल का मामला था, कुछ हमारे जो मुश्तरका दोस्त हैं, जब मेरी उनसे बात हुई तो मुझे इस बात का पता चला कि जावेद चौधरी साहब ने उनकी इस बात से दिल आज़ारी हुई है, उन्हें इस बात से तकलीफ़ पहुंची है। तो मेरा मकसद दिल आज़ारी करना नहीं था, मैं बिल्कुल किसी और कॉन्टेक्स्ट में मैं बात कर रहा था। तो मैं जावेद चौधरी साहब आपसे भी इंतहाई इसलिए माज़रत कर रहा हूँ कि अब मुझे ये पता है हमारे दोस्तों ने बताया है कि आपके दिल को तकलीफ़ हुई। तो बखुदा मेरा मकसद जो था वो मैं एक टेंडेंसी की बात कर रहा था कि हमें होना चाहिए, लेकिन बहरहाल मैं उस कॉन्टेक्स्ट में दोबारा नहीं जाना चाहता। आपकी दिल आज़ारी हुई, मैं आपसे बहुत इस बात की माज़रत करता हूँ। और मेरा कतई तौर पर मकसद दिल आज़ारी करना नहीं था, ना ही बेइज्जती करना था, कुछ ऐसा नहीं था। हर आदमी अपनी एफिलिएशंस के साथ अपने नज़रियात के साथ जीता है और उसको इस बात का हक है। ख़ास तौर पर डेमोक्रेसी में तो आप अपने नज़रियात के साथ जीते हैं। मैं तो अक्सर यहाँ पे कहता हूँ बैठ के कि हमें कोई इख्तियार नहीं है कि हम किसी को मुहब्बे वतन करार दें, कोई सर्टिफिकेट्स दें, ऐसा कुछ नहीं है। वो बिल्कुल एक डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में बात थी, लेकिन दिल आज़ारी मैं आपसे माज़रत करता हूँ। अब आ जाते हैं जी आज की खबरों पर। पाकिस्तान की जो लड़ाई है उस पर जाने से पहले मैं एक छोटी सी बात, छोटी तो नहीं है, बहुत बड़ी बात है। ये एक कश्मीर में एक फ्रांस के जर्नलिस्ट थे, उन्होंने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई और उसमें उन्होंने बताया कि ये एक जन्नत नज़ीर इलाका है और बिल्कुल एक ऐसी जगह है, इतनी खूबसूरत जगह है जहाँ पे लोग खूबसूरत हैं। अल्लाह ताला ने खूबसूरती से जगह को मालामाल किया हुआ, लेकिन भारत की अफवाज ने वहाँ पर पॉल सेमेटी या कमेटी उनका नाम है कमेटी, और उन्होंने इसमें भारत ने उनको गिरफ़्तार भी किया। उन्होंने बताया कि वो वहाँ पर उस इलाके में थे, पुलिस उनको वॉच करती रही और उनको तंग करती रही, लेकिन वहाँ पर जो इस वक्त सूरत हाल है, भारतीय फ़ौज इंतहाई शदीद जुल्म कर रहे हैं और कश्मीरी लोग खड़े हैं बिल्कुल एक चट्टान की मानद। और इनको फिर गिरफ़्तार कर लिया गया, 2-3 हफ्ते ये जेल में रहे, फिर इनको एक्सपल कर दिया गया। भारत ने इनको पर्सोना नॉन ग्रेटा करार दिया, लेकिन फिर ये पाकिस्तान आए तो पाकिस्तान ने इन्हें वेलकम कहा। पाकिस्तान के बारे में अपनी डॉक्यूमेंट्री में ये बताते हैं कि एक बड़ा ज़बरदस्त मुल्क है और बड़े मोहब्बत करने वाले लोग हैं। और फिर उन्होंने ज़िक्र भी किया कि पूंछ वैली में कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में किस तरह भारतीय जुल्म कर रहे हैं, किस तरह बॉम्बिंग कर रहे हैं,
کس طرح بے گناہ بچے بچیوں کو مار رہے ہیں. ایک ظلم کی ایک داستان ہے وہاں پر جو رقم کی جا رہی ہے, ایک تاریخ ظلم کی رقم کی جا رہی ہے, اور دنیا کو اس پر دیکھنا چاہیے تو یہ تھا کہ ہمارے بھی سارے پولیٹیشین, جس طرح پال کمیٹی نے یہ ایک ڈاکومنٹری بنائی ہے, ساری دنیا کو بتایا ہے, پاکستان کی پارلیمنٹ, پاکستان کی سیاسی جماعتیں, وہ بھی اسی ظلم کو بنیاد بنا کر کشمیر کے عوام کی آواز کو اٹھاتی, لیکن ہم لوگ اپنی لڑائیوں میں, اپنی پالیٹکس میں الجھے ہوئے ہیں. یہ بھی ایک زندگی کا حصہ ہے. اچھا, پال نے ایک اور بھی بات کی تھی سمیع صاحب, انہوں نے کہا تھا کہ بائی دا اینڈ آف ایوری ڈے جو وہاں پہ آپ کی فریڈم آف وہ ہے, صحافت ہے, جرنلزم جو ہے, اس کو نہ ہونے کے برابر وہ ہوتی جا رہی ہے, اور وہ بڑے ریجڈ ہوتے جا رہے ہیں اس بارے میں بھی, فریڈم آف پریس کو لے کے بھی. بالکل, وہ ان کو بھارتی پولیس سے, جموں کشمیر کی پولیس ان کا فالو کرتی رہی, پیچھا کرتی رہی, مکمل طور پر نظر میں رکھا. وہاں پر پریس فریڈم نام کی کوئی چیز نہیں. اب دنیا کو یہ نظر نہیں آتا, اور ہمارے بھی جو بہت سارے جو لبرل لوگ ہیں ان کو یہ نظر نہیں آتا. وہ کالعدم تنظیموں پر پابندی لگا دی جائے جو کشمیر کا ساتھ دے رہی ہیں, پتہ نہیں کہاں کی یہ, کس طرح کی یہ بات کرتے ہیں. وہ جو بھارت کشمیر کے اندر کر رہا ہے, جو ظلم کر رہا ہے, جو 70 سال سے ایک حق کشمیریوں کو ڈینائی کیا جا رہا ہے, اس پر بات نہیں ہوتی. لیکن پاکستان میں جو کشمیر کا نام لینے والی تنظیمیں ہیں, جنہوں نے پاکستان میں کوئی دہشت گردی نہیں کی, اور اب تو جو حالیہ واقعات ہیں, بھارت بھی ان کے حوالے سے کوئی ثبوت نہیں دے سکا کہ وہ اس میں ملوث ہیں. بس ان پر پابندی لگا دی جائے, اور جس پر وہ اپوزیشن کی جماعتوں نے اب اس پہ بھی پولیٹکس کرنا شروع کر دی ہے. وہاں سے آ کے کہتے ہیں, پہلے کہتے ہیں کہ آپ جی ان پر کام کریں, اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں جی ہم آپ کا جو اجلاس ہوگا ہم اس میں نہیں آئیں گے. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں ہم مدارس کو قابو کرنا چاہ رہے ہیں, ہم نیشنل ایکشن پلان کی مخالفت کریں گے. عجیب, کنفیوزنگ. لیکن اگر کوئی, جیسے کل ہم ذکر کر رہے تھے, کنفیوز نہیں ہے تو وہ پاکستان کی عوام ہے. ملتان کے ضمنی انتخاب میں جس طرح ٹھوکا انہوں نے, سارا اپنا ایک مینڈیٹ دیا ہے, نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کے بھی تحریک انصاف کو نہیں ہرا سکے, اور یہ عمران خان کی جو لیڈرشپ ہے اس پر ایک بھرپور اعتماد کا اظہار کیا. وہاں پر ہلکا پی پی 218 ویری ہمبلی لوگ جب بھی کہتے ہیں ضمنی الیکشن جب بھی ہوتا ہے اس میں جس کی گورنمنٹ ہوتی ہے فیڈرل میں, جن کی میجورٹی ہوتی ہے, وہی جیتتے ہیں, کیونکہ فنڈز ان کے پاس آتے ہیں, ڈیولپمنٹ کے کام وہ کرواتے ہیں, تو اس چیز سے بھی لوگ ایسوسیٹ کرتے ہیں اس قسم کی جیت کو. ہاں, لیکن آپ یہ دیکھیں نا, 25,000 2018 کے الیکشن میں ووٹ نون لیگ کے, اور 38,000 ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے, ملا کے تو یہ 60,000 سے زیادہ بڑھ جاتے ہیں. پی ٹی آئی کے صرف 45,000 تھے, اب پی ٹی آئی کا 1200-1500 ووٹ بڑھ گیا. یہ دونوں جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں تو ووٹ کم ہو گیا. اب یہ سارا اس کھاتے میں تو نہیں جائے گا. اٹ شوز کہ بیسیکلی لوگ, پیپل ہیو فیتھ ان دا لیڈرشپ آف تحریک انصاف, ان دا لیڈرشپ آف عمران خان. اب آ جائیں ذرا, یہ جو جھگڑا شروع ہوا جہانگیر ترین صاحب کا سب سے پہلے, اور فواد چودھری صاحب نے جو آج جو حرزہ سرائی کی ہے اپنے ہی قائد کی, اپنی پارٹی کی, وہ بعد میں ذکر کرتے ہیں اس کا. بڑے وہ آج کل وہ بڑے مغرور ہیں, بہت لوگوں کو کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے کرنا ہے جو کر لیں. بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم کرے. وہ ان کا قصہ آگے چل کر بیان کرتے ہیں. لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جہانگیر ترین صاحب نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے بڑی ایک عجیب سی بات کہی, اگر وہ ٹویٹ دکھا سکیں پروڈیوسر صاحب, جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں اگر کابینہ کے کسی اجلاس میں شریک ہوتا ہوں, کہیں پہ بھی جاتا ہوں, تو میں وزیر اعظم عمران خان کی خواہش پر جاتا ہوں اور میں صرف انہی کو جواب دے ہوں. بالکل ٹھیک بات ہے. یہ کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم کی اجازت کے بغیر کوئی شرکت نہیں کر سکتا, اور اگر سٹیج پر کوئی وزیر اعظم کے ساتھ بیٹھتا ہے تو وزیر اعظم کی خواہش ان کی اجازت سے ہی بیٹھا ہوگا. بہت سارے تحریک انصاف کے جو قائدین ہیں, جن میں غلام سرور خان ہیں, جن میں لاہور سے میاں اسلم اقبال ہیں, اور بھی بہت سارے لوگ ہیں, حنیف پتافی صاحب ہیں, خیر وہ تو فیصل واوڈا صاحب ہیں, اور بھی ابھی بہت ساری سٹیٹمنٹس آئیں گی جو جہانگیر ترین صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں. کوئی شک نہیں کہ جہانگیر ترین صاحب کی تحریک انصاف کے لیے بڑی قربانیاں ہیں. اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ فائنینشلی انہوں نے تحریک انصاف کی بہت مدد کی. اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ ان کے جہاز میں عمران خان صاحب بیٹھتے رہے, اڑتے رہے, اور عمران خان صاحب بھی ان کی بہت عزت کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ کابینہ کے اجلاس میں بھی آئے, ان کے ساتھ سٹیج پر بھی بیٹھے. لیکن ایشو یہ نہیں ہے جہانگیر ترین صاحب اچھے ہیں یا برے. ایشو اس وقت یہ ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ نے پولیٹکس کے لیے جہانگیر ترین صاحب کو نااہل قرار دیا, جس کے بعد نہ وہ الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں, نہ وہ پاکستان کی کابینہ میں بطور مشیر آ سکتے ہیں, وہ کوئی پبلک آفس میں نہیں جا سکتے. اب جب سیاست پر پابندی لگا دی گئی اور وزیر اعظم نے یہ کہا کہ ہم ان اداروں کی ہم مضبوطی چاہتے ہیں,
तो फिर जहांगीर तरीन साहब की काबीना के इजलास में शिरकत, स्टेज पर आकर उनके साथ बैठना, क्या ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ नहीं है? और एग्जैक्टली यही बात कही शाह महमूद कुरैशी ने। जरा गुफ्तगू शाह महमूद कुरैशी साहब की अगर आप सुनवा दें तो आगे बात करते हैं। सरकारी मीटिंग्स पर बैठते हैं तो फिर मरियम औरंगजेब साहिबा को प्रेस कॉन्फ्रेंस का मौका मिलता है। 62(1)(f अगर नवाज शरीफ साहब पर लग जाता है तो हम कहते हैं कि ओहदे के अहल नहीं है, ना पार्टी के ना सरकार के। और अगर 62(1)(f हम पे नाजू हो जाए तो उसका यार्ड स्टिक और हो जाए। तहरीक इंसाफ का कारकुन ज़हनी तौर पर इसको कबूल नहीं कर पा रहा और आप तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन को मौका दे रहे हैं। इस वक्त जब आप आगे बैठते हैं तो आप इस वक्त के चीफ जस्टिस जनाब आसिफ सईद खोसा के फैसले की तस्दीक होती है। हमें तजावीज़ दीजिए बैकग्राउंड में रहकर। जब आप आकर मीटिंग्स को प्रिजाइड करते हैं तो उस पर एतराज़ उठते हैं और बात छुपती नहीं है। वही अफसरान जो साथ बैठे होते हैं बाहर आके बातें करते हैं, वही वज़रा जो साथ बैठे होते हैं वो बाहर आके बात करते हैं। रूल्स ऑफ बिजनेस की नफी होती है। खिदमत ज़रूरी मीटिंग की सदारत से करनी है आपने, रूल्स ऑफ बिजनेस की खिलाफ वर्जी से करनी है आपने, खिदमत करते। अब ये जो बात है इसमें कहाँ कोई गलत बात है? बिल्कुल सही बात है, अपोजिशन को मौका मिलता है वो तनकीद करते हैं। बिल्कुल सही बात है कि तहरीक इंसाफ का नज़रियाती वर्कर जो एक नया पाकिस्तान चाहता है, जो हर चीज़ अक्रॉस द बोर्ड मेरिट पर चाहता है, उसके लिए ये बात काबिल कबूल नहीं है। और फिर इमरान खान साहब की जो अपनी शख्सियत है, जो उनकी अपनी यूएसपी है, जिसमें वो मेरिटोक्रेसी की बात करते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि अकरबा परवरी ने पाकिस्तान को तबाह किया, वो ये खुद फरमाते हैं अपने इजलासों में, जहां हम भी उनके साथ बैठे थे, मीडिया के जो हैं, जो गुफ्तगू है मीडिया के साथ, उसमें इमरान खान ने ये कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा सहाबियों से कि हमारी से जो पहले कई कौमें आने वाली बर्बाद इसलिए हुई कि वो कानून सबके साथ यकसा सलूक नहीं करता था, वो जो बड़े बड़े लोग थे उनको बचाते थे। तो अब अगर ये जो नाअहली की शिक है वो अगर नवाज शरीफ साहब पर आ जाए, वो इजलास करें, तो उस पर तहरीक इंसाफ बहुत एतराज़ करती है, इमरान खान भी एतराज़ करते थे। लेकिन अब जहांगीर तरीन साहब अगर आके बैठेंगे इजलास में तो फिर वो सवाल तो उठेंगे, अपोजिशन इस पर सवाल भी उठाएगी। अब इतनी जो बात कही शाह महमूद कुरैशी ने, इसमें कोई गलत बात मेरे नज़दीक राना साहब कोई गलत बात नहीं थी। एक उन्होंने जायज़ बात कही है जिसको जहांगीर तरीन साहब ने बजाय इसके कि वो उसको कोई इस तरह से डिफेंड करते कि मैं वहाँ पर तजावीज़ देने के लिए गया हूँ, और शाह महमूद की बात बिल्कुल ठीक है, मैं बैक ड्रॉप में, बैक डोर में, पीछे मैं जो बिहाइंड द सीन मैं सारी ये एडवाइजेस दूंगा, जो भी पार्टी को जहाँ पे ज़रूरत हुई मैं करूँगा। उन्होंने कहा कि जी ये तो सब कुछ इमरान खान का किया धरा है, यानी पॉलिटिकल चेस बोर्ड में हम ये तो देखते रहे कि हमेशा किंग को बचाने के लिए प्यादे को सेक्रीफाइस किया जाता है, लेकिन यहाँ पर प्यादे ने किंग को सामने डाल दिया। यानी ये तो बिल्कुल एक उल्टी गंगा बह गई आज कि जहांगीर तरीन साहब को इसके अलावा, यानी उन्होंने ये कहा, ये नहीं कहा कि मेरा काम गलत है, ये सही है, पता भी है कि गलत काम है, और ये खाते में डाल दिया इमरान खान साहब के। और फिर उसके बाद उनके सबसे बड़े सपोर्टर फवाद चौधरी, जो आज भी कायमा कमेटी में अपने ही वजीर आजम पर तनकीद करते रहे नाम लिए बगैर कि मुझे ऊपर से कहा जाता है, ऊपर से कहा जाता है, और पता नहीं क्या कुछ उन्होंने कह दिया। तो राना ताहिर साहब, ये पीटीआई की पॉलिटिक्स कहाँ जा रही है? ये समीर साहब देखें, गुजारिश ये है कि ये जो जहांगीर तरीन साहब वाला मामला है, आपने बिल्कुल सही पर कहा कि मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका जो तज़किरा किया उसमें कोई गलत बात नहीं, वो कायदे और कानून की बात की है शाह महमूद कुरैशी साहब ने। उन्होंने जग हंसाई की बात की है पीटीआई की कि इनके इजलासों में आने से। और जहांगीर तरीन साहब, आप देखें, इनको खौफ खुदा करना चाहिए कि इन्होंने अपनी ज़ात को बचाने के लिए ये सारा मलबा किस तरीके से इमरान खान पर डाला है कि भाई मैं तो जो कुछ करता हूँ इमरान खान के कहने पर करता हूँ। समीर साहब देखें, आपने अपने प्रोग्रामों में भी इस बात का जिक्र किया कि जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो काबीना के अपना सरकारी इजलासों की सदारत करते हैं। वही बात शाह महमूद कुरैशी साहब ने आज खुलकर कह दी। और जब शाह महमूद कुरैशी ने जहांगीर तरीन का जिक्र शुरू किया तो सरकारी टेलीविज़न पर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी वो रोक दी गई। ये चीज़ जो है आप देखें कि शाह महमूद कुरैशी ने आज वो बात की है जो तहरीक इंसाफ के मुखलिस कारकुन समी साहब करते हैं।
जो पाकिस्तान का गैर जानबदार मीडिया करता है, जो इमरान खान को चाहते हैं कि कामयाब हों, वो लोग करते हैं कि भाई जहांगीर तरीन का क्या काम है, आप सुप्रीम कोर्ट का फैसला कबूल करें और चुप करके आराम से बैठें। अगर आपने मिलना है तो वज़ीर आज़म से आपका ज़ाती ताल्लुक़ है तो जाके मिल लिया करें। ये सरकारी इजलासों में आप क्या लेने के लिए आते हैं? ये इससे बड़ा मैं समझता हूँ जितना नुकसान PTI को इखलाकी तौर पर जहांगीर तरीन साहब के काबीना के इजलास में आने, सरकारी इजलास रद्द करने से PTI को जितना इखलाकी तौर पर समी साहब नुकसान पहुंचता है, ये इखलाकी तौर पर बहुत बुलंदियों पर है PTI कि ना इनका लीडर करप्शन में मुलव्वस है, ना उन पर कोई और इस तरह के इल्ज़ामात हैं। लेकिन जब इस तरह के मलबे जो हैं वो उन पर पड़ेंगे और वो खुद मलबा साहब खुद ही कहेंगे कि जी मैं तो जो कुछ करता हूँ इमरान खान के कहने पर करता हूँ, तो फिर इमरान खान की पोजीशन को ख़राब करने की कोशिश की ना जहांगीर तरीन साहब ने। तो अभी ये जो वुज़रा चेले चाटे जो जहांगीर तरीन के आ गए हैं सामने, से पहले राना साहब और समी साहब मेरे 3 सवाल होंगे आप दोनों से। पहला तो ये कि इससे पता चलता है एक पोलराइजेशन हमें नजर आती है PTI में, और ये वो पोलराइजेशन है जो शुरू से नजर आ रही है एक बड़ी सीट के लिए। दूसरी चीज ये है कि फवाद चौधरी साहब का इस हवाले से एक ट्वीट आता है जिसमें वो कहते हैं कि इमरान खान साहब की इजाजत से ही जहांगीर तरीन साहब आते हैं। तो पहला बड़ा सवाल ये उठता है कि बेसिकली इमरान खान साहब जो हैं वो ही तस्दीक कर रहे हैं अदालत के फैसले की। तीसरी बात यह है कि जहांगीर तरीन साहब ने कहा था कि अब वो सियासत का हिस्सा नहीं बनेंगे, तो जहांगीर तरीन साहब यहाँ पर क्या कर रहे हैं? लेकिन प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो इन तीनों जो पॉइंट्स मैंने हाईलाइट किए हैं उस पर डिस्कशन करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी समी साहब, प्रोग्राम पे जब ब्रेक में हम जा रहे थे तो उससे पहले मैंने बात की थी, आपको 3 जी आपने 3 सवाल दिए थे। मैं बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि ये कहा था जहांगीर तरीन साहब ने कि सुप्रीम कोर्ट ने मेरे खिलाफ फैसला दे दिया, अब मैं सियासत में नहीं आऊँगा, और उससे मुराद यही थी कि खुलकर सामने नहीं आएंगे, दोस्त को मुश्किल में डाल दिया। लेकिन अब उन्होंने जो काम किया उन्होंने इमरान खान साहब के लिए मुश्किलें पैदा कर दी हैं, और अब ये उन्होंने बयान दे दिया है कि इमरान खान साहब के कहने पर मैंने किया सब कुछ। तो ये तो एक बहुत ही बड़ा एक गलत काम किया। बाकी आपने सही कहा, पोलराइजेशन पहले भी थी, पोलराइजेशन अब भी है, और देखिए सियासी पार्टीज़ के अंदर ये पोलराइजेशन विदन पार्टी रहती है। ये बिल्कुल जमहूरियत, इससे कोई घबराने वाली बात नहीं है। मुख्तलिफ ग्रुप्स, अभी देखें आपको सबबंदी नज़र आ रही है। फवाद चौधरी साहब उनके साथ खड़े हो गए जाके, और जब शाह महमूद कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ रही थी, जैसे राना साहब ने कहा, जैसे ही जहांगीर तरीन का नाम आया काट दी, अपने ही वजीर खारजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने काट दी। तो ये अच्छा, ये ग्रुप था, एक ओन चौधरी साहब थे, जहांगीर तरीन साहब, फवाद चौधरी साहब, ये इमरान खान साहब के बिल्कुल इर्द, ये नहीं उन्होंने घेरा डाला हुआ था। और जहांगीर तरीन साहब, मतलब ये अब ये चीज़ें खुल के सामने आ रही हैं, एक्सपोज हो रहे हैं। और मैं आपको ये बात बताऊँ, ये बेसिकली वज़ीर आज़म साहब को निशाना बनाने वाली बात, जब देखें फवाद चौधरी साहब ने आज जो कमेटी थी उसमें उन्होंने PTV के MD से कहा कि ये शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बने हुए हैं। शाह कौन है? वज़ीर आज़म पाकिस्तान। फिर ये कहते हैं कि मुझे कहा जा रहा है ऊपर से, और ये हर वक्त वज़ीर आज़म हाउस में बैठे रहते हैं जाके, तो किसको वो बुरा भला कह रहे हैं? फिर ये कहा कि मैंने कहा वज़ीर आज़म साहब को कि इनको हटा दें। भाई फिर आपको शर्म करनी चाहिए फवाद चौधरी साहब, आपके कहने पे वज़ीर आज़म ने अगर नहीं हटाया, आप ही कोई हया कर लें, आप ही कुछ शर्म कर लें कि भी मेरे कायद ने जिसकी वजह से, जिसके नाम से मैं MNA बन के आया हूँ और वज़ीर बना हूँ, इससे पहले आप मुशर्रफ के साथ रहे, पीपल्स पार्टी के साथ रहे, आप हल्के के काउंसलर तक नहीं बन सके, और आपने सूबाई असम्बली की सीट भी हरा दी। आपको आज दूध का दूध पानी का पानी पता चल जाए अगर आप इंडिपेंडेंटली जाके कहीं लड़ें। ना आप इधर के ना उस घाट के, कुछ भी नहीं है आप, किसी तरह से कहीं पे भी आपकी। लेकिन आज कायमा कमेटी में MD PTV पर उन्होंने इतने इल्ज़ाम लगाए, अपने वज़ीर आज़म पर इल्ज़ाम लगाए, और बार बार उन्होंने ये कहा कि जनाब मैंने तो कहा है कि इनको हटा दें, लेकिन इनको हटाते नहीं हैं, ये चिमटे हुए हैं। बिल्कुल एक ऐसी अजीब सूरत हाल थी, तितर बितर। अब हमें वो नज़र भी आ रहा है कि अब वो जहांगीर तरीन साहब के साथ वही पुरानी जो एक पॉलिटिक्स है, राना साहब, वही हमें नज़र आ रही है। जी समी साहब, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। फवाद चौधरी साहब का लिंक जहांगीर तरीन साहब के साथ है। इस तरह के जितने भी लोग दूसरी पार्टियों से आए हैं उनमें अक्सरियत ऐसे लोगों की है जिन्हें जहांगीर तरीन साहब PTI में लेकर आए। आज जो कायमा कमेटी में वज़ीर इत्तलात और MD का झगड़ा हुआ, समी साहब, ये किस कदर अफसोसनाक बात है। वज़ीर इत्तलात ने कायमा कमेटी को गुमराह करने की कोशिश की,
کہ جی یہ ایم ڈی صاحب جو ہیں یہ اپنے چہتوں کو لا رہے ہیں, ان کو اتنی تنخواہیں دے رہے ہیں اور ملازمین کو پینشن نہیں دے جا رہی, یونین صحیح کر رہی ہے, یہ یونین کے ساتھ نہیں. آج انہوں نے رانا صاحب ایک اور بات کہی, انہوں نے یہ جو جو ڈائریکٹر فائنانس پر حملہ ہوا تھا یونین نے کیا تھا, آج انہوں نے کہا یونین جو کر رہی ہے ٹھیک کر رہی ہے. یہ بالکل انہوں نے کہا آج انہوں نے یعنی اس بات کا انہوں نے قائمہ کمیٹی میں یہ اعتراف کر لیا کہ جو ایم ڈی فائنانس پر بھی حملہ ہوا تھا وہاں پر جو یونین کر رہی ہے, جو تالہ بندی کی ہوئی ہے, یہ بالکل یونین ٹھیک کر رہی ہے. اب اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں رہ گئی اس کی کہ کوئی ہم شک کریں کہ وہاں پر جو کچھ بھی ہو رہا ہے, حملے ہو رہے ہیں, گالی گلوچ ہو رہی ہے, وہ فواد چودھری صاحب اس میں مکمل طور پر شریک ہے. اب انتہائی یہ ایک افسوسناک بات ہے. اچھا بجائے اس کے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, پچھلے 2-3 دنوں سے بے نظیر بھٹو انکم سکیم جو ہے اس پر ایک احتجاج ہو رہا ہے. پیپلز پارٹی نے, اپوزیشن کی جماعتوں نے ایک واویلا کھڑا کر دیا کہ جی بے نظیر انکم سپورٹ کا نام تبدیل کیا جا رہا ہے. اس پر کوئی فواد چودھری نے آج بیان نہیں دیا, کوئی وزارت اطلاعات و نشریات نہیں بولی. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اصل اس کی حقیقت کیا ہے. دیکھیں سندھ کے اندر لٹریسی ریٹ بہت کم ہے. رانا صاحب یہ سمجھنے کی بات ہے, جو جی ڈی اے کے لوگ ہیں, جب ان کی وزیراعظم عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ اس کا نام بے نظیر بھٹو انکم سپورٹ ہے تو پیپلز پارٹی یہاں پر یہ کہتی ہے کہ محترمہ تو زندگی ختم ہو گئی, شہید ہو گئی, لیکن اپنا اکاؤنٹ جو ہے اس سے انہوں نے یہ کارڈ جاری کیے اور یہ جو 4-5 ہزار روپے آپ کو مل رہے ہیں یہ محترمہ بے نظیر بھٹو اپنے اکاؤنٹ سے یہ آپ کو پیسے وہ دے کے گئی ہیں اور لگا کے گئی ہیں. جس پر جی ڈی اے جو پیپلز پارٹی کی اپوزٹ جماعت ہے انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ سرکار کا پیسہ ہے, یہ نیشنل ایکسچیکر ہے, تو پیپلز پارٹی اس کو اس طرح سے پروپیگیٹ کر رہی ہے تو آپ اس کو اس پر غور کریں, اس کو تبدیل کریں. اب اصل واقعہ یہ نہیں ہے کہ بے نظیر بھٹو انکم سپورٹ کا نام تبدیل کر دیا گیا. ایک تنظیم, ایک احساس, جو ایک بڑا امبریلا بنایا گیا, اس کے نیچے جو یہ سویٹ ہومز ہیں, جو یہ جس طرح شیلٹر ہومز بنائے گئے ہیں جہاں پہ لوگ آ کے رہتے ہیں جو ہوم لیس ہیں, اسی طرح بے نظیر انکم سپورٹ کو بھی اس احساس کے اندر کر دیا گیا. نام بے نظیر انکم سپورٹ کا تبدیل نہیں کیا گیا, اس کو احساس کے انڈر کر دیا گیا, اس امبریلا کے اندر, جس میں اور بہت سارے جو پاورٹی ایلیویشن کے پروگرام ہیں سارے کے سارے اس میں ڈال دیے گئے. یعنی غربت ختم کرنے کے جو پروگرام ہے اس باقاعدہ ایک منسٹری, ایک بڑا ایک باڈی کریٹ کر دی گئی ہے. ساروں کو یہ کہا گیا کہ وہ ان کے انڈر آئیں تاکہ اس میں ایک جامع طور پر یہ شروع کیا جائے. بجائے اس کا کیا کہ وہ یہ جواب دیتے کہ کس طرح پیپلز پارٹی سندھ کے لوگوں کو گمراہ کر رہی ہے کہ یہ بے نظیر بھٹو کے پرسنل اکاؤنٹ سے پیسے جا رہے ہیں, تو ہم نے اس لیے اس کو وہ احساس کے امبریلا کے نیچے سب کچھ آیا ہے. بے نظیر بھٹو جو انکم سپورٹ ہے اس کا نام تبدیل نہیں ہوا, وہ پروگرام ویسے ہی ہے. اور اس پروپیگنڈے کو ختم کرنے کے لیے جو پیپلز پارٹی یوز کرتی ہے یہ اپنایا گیا. لیکن اس چیز کا جواب دینے کے لیے جو ڈائریکٹ وزیر اعظم پاکستان پر تنقید کی جا رہی ہے اس کا جواب دینے کا ٹائم فواد چودھری کے پاس نہیں ہے. جہانگیر ترین کی سپورٹ میں آ کے, ایک نااہل آدمی جس کو سپریم کورٹ نے قرار دیا اس کی سپورٹ میں آ گئے, وہی گھٹیا گروپ بندی, وہی ماشاء اللہ کی پیداواریں. لیکن میں آج ان کو فواد چودھری صاحب کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں, وہ بہت زیادہ آئی تھنک ہی از گیٹنگ آؤٹ آف ہز اسکن. آپ وزیر ہیں, بالکل بلا شبہ آپ وزیر ہیں اور آپ بڑے بااختیار ہوں گے, لیکن پاکستان میں صحافیوں نے جو آزادیاں حاصل کی ہیں, صحافتی آزادیاں, فریڈم آف ایکسپریشن, اس پر آپ پابندیاں نہیں لگوا سکتے. آپ جتنے مرضی لیٹر لکھ لیں جناب چیف جسٹس صاحب پاکستان کو. چیف جسٹس ایک بہت ہی انتہائی ذہین سمجھدار آدمی ہیں, قانون کو سمجھتے ہیں, جیورسٹ ہیں, پوری دنیا ان کی اس بات کی قدر کرتی ہے. وہ آپ کی یہ جو لچھے دار گفتگو ہے ان چکروں میں وہ بالکل بھی نہیں آئیں گے. اور سیکنڈلی ہم نے کبھی آپ کے حوالے سے کبھی کچھ اس طرح کی بات نہیں کی, لیکن آپ نے, میں یہ اسکرین پر کہہ رہا ہوں, آپ نے تھریٹس کیے ہیں, آپ نے بڑی تھریٹنگ ٹون استعمال کیا فواد چودھری. یہ آپ نے بہت غلط جگہ پر آپ نے ہاتھ ڈالا ہے. ہم آپ کی جو بھی کارکردگی ہے, چاہے وہ پی ٹی وی کے حوالے سے ہے, وزارت اطلاعات و نشریات کے حوالے سے ہے, ہم اس کو ہائی لائٹ کرتے رہیں گے. اور میں آج آپ کو بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے کبھی یہاں پر ڈسکس نہیں کیا جو لوگوں کی پبلک فگر جو ہیں ان کی ذاتی زندگی بھی وہ ایسی ایک چیز ہے کہ جس کو لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بندہ جو ہمارا لیڈر ہے یہ کس کماش کا ہے, اپنی ذاتی زندگی میں یہ کس طرح ہے. کیونکہ اگر یہ اسلامی اقتدار اور شاعر کو اپنی ذاتی زندگی میں اس کو امپلیمنٹ نہیں کرتا تو یہ قوم کو کیا لیڈرشپ پرووائڈ کرے گا. انشاءاللہ تعالی ہم یہ قوم سے وعدہ کر رہے ہیں کہ اگلے 3-4 دنوں میں ہم وہ سارے فیکٹ سامنے لے کے آئیں گے اور قوم خود فیصلہ کرے گی کہ کون
ان کی قیادت کے اہل ہے یا نہیں. اور یہ ہم تھریٹس آپ جتنے مرضی دے لیں, اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری حفاظت کرنے والا ہے. اور پاکستان کے عوام, جب نواز شریف صاحب کی حکومت تھی اور ہم رپورٹرز پروگرام میں تھا, اس وقت بھی ہم نہیں ڈرے تھے اور بالکل سارا کچا چھٹا کول کے لے آئے تھے. اب بھی آپ کو یہ میں بتا رہا ہوں فواد چودھری صاحب, آپ اگر تھریٹ دیتے ہیں, اللہ کی ذات بڑی ہے, ہمیں اس پر اعتماد ہے. پاکستان کے جو غریب لوگ ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں, بول کے ساتھ ہیں. انتہائی برے حالات میں بھی بول کھڑا رہا. آپ جو مرضی کر لیں, اس آواز کو آپ بند نہیں کر سکتے. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے 2-4 دنوں میں ہم وہ ساری چیزیں جو پروف کے ساتھ ہیں, جن میں ویڈیوز ہیں, جن میں آڈیوز ہیں, میں کچا چٹھا ہم آپ کا کھول کے قوم کے سامنے رکھیں گے اور کہیں گے کہ وہ فیصلہ کرے کہ 62(1)(f کون سے لیڈر پر لگتی ہے اور کون سے لیڈر پر نہیں لگتی. رانا صاحب, کیا تھریٹس پہ ٹیلی ویژن چینل بند ہو جائیں گے؟ سمیع صاحب یہ دیکھیں, جو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ جو آزادی صحافت ہے, یہ کوئی انہوں نے اس طرح کسی نے پلیٹ میں رکھ کر نہیں دی ہوئی. جو بھی حکومتیں آتی رہی ہیں ماضی میں بھی, وہ اس طرح کی دھمکیاں دیتے رہے ہیں. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. یہ دھمکیاں دینے والے جو ہیں وہ بعد میں پھر اسی میڈیا کے پاس جاتے ہیں. آپ یہ دیکھیں جو فواد چودھری صاحب کا معاملہ ہے نا سمیع صاحب, ان کو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ وزیر اعظم نے, یہ کہتے ہیں میں نے وزیر اعظم سے کہا کہ ایم ڈی پی ٹی وی کو ہٹا دیں. وہ نہیں ہٹا رہے تو آپ سمجھ جائیں کہ بھئی وزیر اعظم نہیں ہٹانا چاہتے, آپ اس معاملے کو چھوڑ دیں. آپ کیوں اپنے وزیر اعظم کے خلاف جا رہے ہیں؟ اور اب وزیر اعظم کو اس معاملے کا سمیع صاحب فیصلہ کر دینا چاہیے. یہ جو کچھ آج وہاں انسانی حقوق کمیٹی میں جس طریقے سے جو کچھ ہوا ہے, ایم ڈی پی ٹی وی اور فواد چودھری, یہ جس طریقے سے انہوں نے وہاں پہ ملازمین کا سہارا لینے کی کوشش کی جی کہ ان کو پینشن نہیں دے رہے, انہوں نے اس کی بھی تردید کی ایم ڈی نے کہ سارا کچھ ٹھیک جا رہا ہے, یہ خرابیاں پیدا کر رہے ہیں. لیکن یہ معاملہ آپ کا سرکاری ٹیلی ویژن ہے, پاکستان کا قومی اثاثہ ہے, وہاں پر اس طرح کی وزیر صاحب کی مداخلت کی وجہ سے جو صورتحال ہے, اس کو جلد ختم ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنے معمول کا کام وہاں پر ہو سکے. اچھا, ایک میں ذرا جو دوسرا اہم ایشو ہے علینا, اس پر جو جہانگیر ترین صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کے درمیان جو ایک جھگڑا ہے, جس میں بہت سارے لوگوں کے بیان آ رہے ہیں, پرویز خٹک صاحب کا بھی آ گیا, شوکت لالیکا کا بھی آ گیا بہاول نگر بہاولپور سے, کہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ جہانگیر ترین کی پارٹی کے لیے بہت خدمات ہیں. بھئی اس سے تو کوئی انکار نہیں کر رہا, اس سے تو شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی نہیں کہا کہ کوئی جہانگیر ترین کی خدمات نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جس شخص کو ڈسکوالیفائی کر دیا, وہ کس طرح کیبنٹ کی میٹنگ میں آ سکتا ہے؟ اگر تو وہ کیبنٹ کی میٹنگ میں آ سکتا ہے تو پھر سپریم کورٹ کے فیصلے کی تو کوئی اہمیت نہیں ہے. پھر تو وہ قومی اسمبلی کا الیکشن بھی لڑ سکتا ہے, پھر تو وہ کابینہ کا حصہ بھی بن سکتا ہے. اب یہ سارے جو بیانات ہیں, یہ جو سارا جہانگیر ترین صاحب نے جو سلسلہ شروع کیا اپنے ٹویٹ کے ساتھ, ہر ورکر جو پارٹی کا ہے وہ عمران خان صاحب کو جواب دہ ہے. شاہ محمود قریشی صاحب نے کیا یہ کہا ہے کہ کوئی عمران خان کو جواب دہ نہیں ہے؟ انہوں نے کیا یہ کہا ہے کہ آپ کابینہ کے اجلاسوں میں عمران خان کی اجازت کے بغیر شرکت نہیں کر رہے تھے؟ انہوں نے تو کچھ نہیں کہا. کہا کہ یہ ایک تحریک انصاف کی جو ایک بنیادی جو سوچ ہے, یہ اس پر ایک بڑا اس سے اعتراض اٹھتا ہے, کیونکہ ہم اداروں کو مضبوط بنانے کی بات کرتے ہیں. لیکن یہ ایک طریقے سے یہ ریلی کرنا شروع کر دیا ہے کہ جی میں صرف عمران خان کو جواب دہ ہوں. بلا شبہ آپ عمران خان ہی کو جواب دہ ہیں, لیکن سپریم کورٹ کا فیصلہ جو ہے اس کو تو آپ کو, اس کی تو آپ کو پابندی کرنی چاہیے. یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پھر مریم اورنگزیب صاحبہ کی جو تنقید ہے ساری علینا, وہ ساری یہی تنقید ہے کہ آپ کیسے جہانگیر ترین صاحب, ہم اپنے اس پروگرام میں آج سے 2 مہینے پہلے جس طرح, اور دیکھیں یہاں پہ فواد چودھری صاحب ٹربل میں ڈال رہے ہیں نا وزیر اعظم صاحب کو. آج انہوں نے ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا ہے کہ وہ ان کی مرضی سے جاتے ہیں, اب یہاں پہ بھی انہوں نے ٹربل میں ڈال دیا. اب یہ بھی تو ایک بہت بڑا سوال ہے نا. یہ ہم ان سے تو کہہ رہے ہیں جہانگیر ترین صاحب سے پوچھ رہے ہیں, لیکن ڈائریکٹ تو پوچھنا چاہیے ہمیں وزیر اعظم سے جو ان کو بلاتے ہیں, کیونکہ ان کی اجازت کے بغیر تو کوئی نہیں آئے گا. خیر, آج کے پروگرام سے مجھے سمیع صاحب کو اور رانا طاہر صاحب کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.